अल्लाहु रब्बु मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहनु इबादु मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाहुम्मा रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बाबुल इमामती, ये बाब है इमामत के बयान में। क्या तर्जुमा करेंगे? या सीधा इमामत का बयान। फसल हिया अफ़ज़लु मिनल अज़ानी, इमामत अज़ान से अफजल है। इमामत अफजल है, सही बात है ना। अज़ान का मुअज्जिन का मकाम व मर्तबा अपनी जगह है कि कल बरोज़ क़यामत उनकी गर्दन लंबी होंगी, ऊंची होंगी, लेकिन इमामत का जो मामला है वो अज़ान से भी अफजल है, बेहतर है। यहाँ इमाम से मुराद इमामत सुगरा है। इमामत सुगरा एक होता है इमामत कुबरा। इमामत सुगरा का मतलब है नमाज के मसाइल बयान हो गए। इमामत सुगरा का मतलब नमाज के इमाम साहब, नमाज के। और इमामत कुबरा का मतलब खुलफाए राशिदीन, ये जो खलीफा बने वो इमामत कुबरा, और ये इमामत सुगरा। माशाअल्लाह, हम भी आप लोगों की दुआओं से इमामत सुगरा पर फाइज हैं, और बिहम्दी ताला ख्वाजा गरीब नवाज से मंसूब गरीब नवाज मस्जिद में आज 12-13 साल से इमामत कर रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, दुआ फरमाए अल्लाह पाक नज़रे बद से, हासिदिन के हसद से, ज़ालिमिन के जुल्म व सितम से महफूज व मामून फरमाए। इज़्ज़त व आबरू की सलामती के साथ ज़िंदगी गुजारने की तौफ़ीक़ रफ़ीक़ अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। बहरहाल, तो क्या बोले आप? इमामत, हिया का मर्जा अल इमामत, तो वो हिया का माना होगा वो से मुराद इमामत अफजल है अज़ान से। वस्सलातु बिल जमाअती सुन्नतुल लिर्रिजालिल अहरारी बिला उज़रिन, बिला उज़रिन क्या माना हो जाएगा? देखिए, वस्सलातु और नमाज, बिल जमाअते जमात के साथ, सुन्नतुन सुन्नत है, लिर्रिजाली, रिजाल का माना आदमी आप जानते हैं, और इहरार का माना है आज़ाद। तो आज़ाद मर्दों के लिए, आज़ाद बिला उज़रिन, बगैर किसी उज़्र के, यानी गैर माज़ूर के लिए। गैर, तो आप इसका तर्जुमा यूँ भी लगा सकते हैं, आज़ाद गैर माज़ूर मर्दों के लिए नमाज जमात से पढ़ना सुन्नत है। ठीक है। व शुरूतु सिहतिल इमामती लिर्रिजालिल असिहाई सित्ततु अशिया, सित्ततु अशिया। अच्छा, एक बात, आपने पढ़ा जमात के साथ नमाज पढ़ना सुन्नत है। यहाँ सुन्नत का माना फिर हो जाएगा मुअक्किदा, क्योंकि जमात के साथ नमाज पढ़ना सुन्नत नहीं है बल्कि वाजिब है। क्या है? वाजिब है। सुन्नत इसका माना इसलिए लगाया कि आक़ाए दो जहां सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम और उनके बाद जो खुलफाए राशिदीन हैं, सहाबाए किराम हैं, सब लोगों ने इस पर मवाज़िबत की है। क्या की है? यानी हमेशा जमात के साथ नमाज पढ़ा है। तो जमात मर्दों के लिए सुन्नत है, यानी हमारे आका सल्लल्लाहु ताला वसल्लम की सुन्नत है, उनके बाद के खुलफाए राशिदीन की, सहाबाए किराम की सुन्नत है। वरना जानबूझकर जमात छोड़ने वाला फासिक है। आपा फासिक है, जमात नहीं छोड़ सकते।
پھر جماعت کے ساتھ نماز پڑھنے میں 27 گنا زیادہ ثواب ہے نا؟ جو آپ محترمات کے لیے اب جماعت کے ساتھ نہیں رہی، ہم محترم لوگ اس کا فائدہ اٹھاتے ہیں الحمدللہ، اسی لیے آپ ناقص دین ہیں، ہم کامل دین والے ہیں آپ لوگ۔ پڑھی ہوئی عبارت کا ترجمہ دیکھیے، وہ شروط صحت الامامت للرجال الاصحاء ستۃ اشیاء۔ آپ ترجمہ کریں گے، اصحاء کا مطلب یہ رجال کی صفت ہے، رجال کا معنی مرد لوگ، اصحاء کا معنی صحت مند، تندرست۔ تو آپ ترجمہ کریں گے صحت مند غیر معذور مردوں کی، صحت مند غیر معذور، جو صحت مند ہوں گے وہ معذور نہیں ہوں گے نا، جو تندرست ہوں گے وہ لنگڑا لولا ہوگا، تندرست ہوں گے تو اصحاء کا معنی تندرست، اور اسی اصحاء کا معنی غیر معذور بھی لگا سکتے ہیں، ٹھیک ہے؟ تندرست مردوں کے لیے، صحت مند مردوں کے لیے امامت کے صحیح ہونے کے لیے 6 چیزیں شرط ہیں۔ کیا ترجمہ کریں گے؟ تندرست صحت مند غیر معذور مردوں کے لیے امامت کے صحیح ہونے کے لیے 6 چیزیں شرط ہے۔ آپ بہار شریعت میں بھی امامت کا بیان دیکھیے، اس کے مسائل کو یاد کیجیے۔ الاسلام، نمبر 1 اسلام یعنی مسلمان ہونا شرط ہے، والبلوغ، اور بلوغ ہونا یعنی بالغ ہونا شرط، والعقل عاقل ہونا، والذکورۃ مذکر ہونا، مؤنث امامت نہیں کر سکتی، والقراءۃ قرات کا صحیح ہونا، والسلامۃ من الاعذار اور عذر سے سلامت ہونا، اعذار عذر کی جمع ہے تو عذروں سے سلامت۔ آپ محترمہ لوگ 6 چیزیں شرط ہے امامت کے صحیح ہونے کے لیے، ہے نا؟ پہلا کیا ہے؟ مسلمان، کافر غیر مسلم امامت کر سکتا ہے؟ نہیں۔ بالغ ہونا شرط ہے، غیر بالغ نابالغ بالغ کا امام نہیں ہو سکتا جی، نابالغ بالغ کا امام نہیں ہو سکتا، چاہے وہ کوئی سی بھی نماز ہو، خواہ تراویح کیوں نہ ہو، تراویح میں بھی نابالغ بچہ نے حفظ کر لیا ہے تو وہ حافظ نابالغ بچہ بالغ لوگوں کا امام نہیں بن سکتا۔ ہاں نابالغ اگر سمجھدار ہے تو پھر وہ امامت کر سکتا ہے، اور نابالغ لڑکا نابالغ بچوں کے لیے امامت کر سکتا ہے۔ والعقل عاقل ہونا، پاگل امامت نہیں کر سکتا، وہ کیا تمیز کر پائے گا صحیح اور غلط میں۔ مذکر کا ہونا شرط ہے، عورت امامت نہیں ہو سکتی، صحیح بات ہے؟ صحیح ہے۔ عورتوں کے امام کے لیے مرد ہونا شرط نہیں، عورت بھی امام ہو سکتی ہے، عورتوں کے لیے عورت بھی امام ہو سکتی، اگرچہ مکروہ تحریمی ہے۔ بہار شریعت میں عورتوں کی امامت مکروہ تحریمی ہے، اور پھر آج کے دور میں دور خلافت عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ سے تو عورتوں کا آنا ہی منع ہو گیا، جماعت بھی ساقط ہو گئی، ٹھیک ہے؟ اچھا، کر وعافی، عذروں سے سلامت ہونا، اول قرات ہو، قرات صحیح ہونا، کیونکہ قرات میں اگر غلطی ہوگی تو نماز نہیں ہوگی، اور پھر عذروں سے معذور ہونے سے سلامت ہونا، ہے نا؟ معذور لوگوں کا امام بن سکتا ہے، اچھے لوگوں کا امام نہیں بن سکتا ہے۔ کر وعافی جیسا کہ نقصیر، ناک سے خون نکلتا ہے اس کو نقصیر کہتے ہیں، تو جس کو ناک سے خون نکلتا رہتا ہے وہ نقصیر والا اچھے والے کا امام نہیں بن سکتا۔ والفقفاتی، اور جس کے گفتگو میں فق کا تلفظ زیادہ ہو،
क्या कहेंगे, गुफ्तगू में फा कलेमा ज़्यादा निकलना। कोई आदमी ऐसे भी होते हैं बेचारे, बात करेंगे तो ऐसा लगेगा कि फा कलेमा का तलफ़ुज़ ज़्यादा करता है। व ताती व तम तमाती, और क्या, ता का तकरार करना। ता का, कुछ लोग बेचारे तोतले होते हैं, तो तोतले लोगों की ज़बान हर कलेमा में नहीं रुकती है, कुछ ख़ास कलेमात पे जाके उसकी ज़बान रुक जाती है। तो ता कलेमा का कोई तकरार करता हो, जैसे अब क़िराअत करनी है तब्बत यदा अबी लहबिन व तब, अब वो बोलेगा तब्बत यदा अबी लहबिन व तब, ऐसे की इमामत होगी? नहीं होगी। ता कलेमा का तकरार करता हो। अल्लाह पाक हम सबको फसी ज़बान अता फरमाए। वल्लुसगी, हकलापन, हकला बोल रहा हो और हकला रहा हो, यानी ज़बान कंट्रोल पे ना रहा हो, तो ऐसे भी आदमी इमामत। व फ़क़दी शर्तिन, और किसी शर्त का ना पाया जाना, किसी शर्त का ना पाया जाना। का तहारतिन, जैसा कि तहारत। व सतरे औरतिन, और सतरे औरत, यानी कोई तहारत का एहतिमाम नहीं कर पाता है, सतरे औरत शर्मगाह को नहीं छुपा पाता है सही ढंग से, वो आदमी दूसरी की इमामत नहीं कर सकता। समझ शरीफ में आई बात? तो आगे देखिए, वह शुरूतु सिहतिल इब्तिदाई अर्बअता अशरा शैअन, इब्तिदा के सही होने के लिए, इब्तिदा के सही होने के लिए 14 चीज़ें शर्त हैं। अर्बअता अशरा, 14 चीज़ें शर्त है। ले सिहतिल इब्तिदा, कितने चीज़ें शर्त है? नियतुल मुक़्तदिल मुताबअता, देखिए नियतुल मुक़्तदी, मुक़्तदी की नियत, अल मुताबअत पैरवी की, आप तर्जुमा करेंगे मुक़्तदी का मुताबअत की नियत करना। मुक़्तदी का, इमाम साहब इमामत फरमा रहे हैं, पीछे जो मुक़्तदी हैं उनकी इक़्तिदा कब सही होगी? जब वो इमाम साहब की पैरवी करने की नियत कर ले, है ना। इसलिए आप जब उर्दू में नियत करते हैं, हमारे यहाँ नियत की मैंने 2 रकात नमाज फजर की फ़र्ज़ वास्ते अल्लाह ताला के पीछे इस इमाम के, वो मेरा काबा शरीफ की तरफ, अल्लाहु अकबर, पीछे इस इमाम की उनको कहना होगा। समझ रहे हैं आप? मुताबअत की नियत करना। वह फिर कल का आगे मुक़ारनतन लितहरीमिही, मुक़ारनतन जो इमाम की तहरीमा के साथ मिली हुई हो, जो इमाम साहब की तहरीमा के साथ मिली हुई हो। ऐसा नहीं कि इमाम साहब नियत कर लिया, वो है इंतज़ार कर रहा है, बाद में नियत बांधना नहीं, इमाम साहब के साथ वो भी नियत कर ले। व नियतुर रजुलिल इमामता शर्तुन लिसिहती इक़्तिदाइन निसाई बिही, क्या तर्जुमा होगा? उस मर्द के पीछे, उस मर्द के पीछे औरतों की इक़्तिदा के सही होने के लिए, उस मर्द के पीछे औरतों की इक़्तिदा के सही होने के लिए मर्द का उन औरतों की इमामत की नियत करना। ठीक है, अगर आप लज़ीम तर्जुमा लगाएं तो नियतुर रजुल इमामता, आदमी का इमामत की नियत करना, शर्तुन शर्त है, ले सेहत इक़्तिदाई निसाई बिही, औरतों की बिही का ही ज़मीर का मर्जा मर्द, मर्द के लिए, मर्द के साथ औरतों की इक़्तिदा के सही होने के लिए। मतलब क्या हुआ? यानी औरत अगर मर्द के पीछे जमात के साथ नमाज पढ़ती है तो कब सही होगी? जब मर्द इमाम
امامت کرنے والا ان عورتوں کی اقتدا کی نیت کر لے، یعنی کہ میرے پیچھے جو مرد ہیں، جو عورتیں، میں نے سب کی امامت کی نیت کی. سمجھ رہے ہیں؟ ہاں، انا امام لمن حضر ومن یحضر، میں اس کا امام ہوں جو حاضر ہیں، جو حاضر ہونے والے ہیں. تو اس میں نیت یہ کر لے جو مرد ہیں وہ بھی، جو عورتیں آنے والے ہیں ان کی بھی میں نے نیت کر لی. ترجمہ آ گیا. وَتَقَدُّمُ الْإِمَامِ بِعَقِبِهِ عَنِ الْمَأْمُومِ. تقدم الامام بعقبہ، عقب کا معنی ایڑی، امام کی ایڑیوں کا مقتدی سے آگے ہونا. کیا ترجمہ کیے؟ امام صاحب کی ایڑیوں کا مقتدی سے آگے ہونا. اگر مقتدی کے پاؤں امام سے بڑے ہیں، اس مقتدی کی انگلیاں اس امام کی انگلیوں سے آگے ہیں، مگر ایڑیاں برابر ہوں تو نماز ہو جائے گی. اب کسی کے پیر چھوٹے ہوتے ہیں، کسی کے پیر بڑے ہوتے ہیں. پیر چھوٹا ہی ہونا چاہیے، سر بڑا ہونا چاہیے. کسی نے کہا ہے سر بڑا سردار کا اور پیر بڑا گنوار کا. سر بڑا سردار کا، پیر بڑا گنوار کا. تو پیر اگر اس کی انگلیاں آگے ہیں مگر ایڑیاں برابر ہیں تو نماز ہو جائے گی. وَأَلَّا يَكُونَ أَدْنَىٰ حَالًا مِنَ الْمَأْمُومِ. اس کا بھی ترجمہ دیکھیے. امام صاحب مقتدی کے مقابلے میں ادنا حالت میں نہ ہو. امام صاحب مقتدی کے مقابلہ میں ادنا حالت میں نہ ہو. امام صاحب افضل ہونا چاہیے، مقتدی کا مفضول ہونا ضروری ہے. اگر امام صاحب مفضول ہیں، امام صاحب اتنے اچھے نہیں ہیں، اتنے علم والے نہیں ہیں، اتنے تقوی طہارت والے نہیں ہیں، اور مقتدی ان سے بڑھ کر ہے، وہ صاحب علم بھی ہے، تو ایسا نہیں ہونا چاہیے، ہے نا. اور اس کی دوسری مثال، امام مقتدی کے برابر ہو یا اس سے زائد ہو، افضل ہو. اگر امام صاحب نفل پڑھ رہا ہو، مقتدی فرض، یا امام صاحب معذور ہو اور مقتدی غیر معذور، تو اقتدا درست نہیں ہوگی. سمجھ رہے ہیں آپ؟ امام صاحب کی حالت مقتدی سے اعلیٰ ہو، ادنا نہ ہو. وَأَلَّا يَكُونَ الْإِمَامُ، وَأَلَّا يَكُونَ الْإِمَامُ. صفحہ پلٹنا ہوگا، صفحہ پلٹیے. اس کا معنی ہوگا اور امام صاحب نہ ہو. امام صاحب کیا نہ ہو؟ آگے پلٹے. مُصَلِّيًا فَرْضًا غَيْرَ فَرْضِهِ. کیا معنی ہوگا؟ امام صاحب ایسی فرض نماز نہ پڑھ رہا ہو. امام صاحب ایسی فرض نماز نہ پڑھ رہا ہو جو مقتدی کی فرض نماز کا غیر ہو. جو مقتدی کی فرض نماز کا غیر ہو. کیا مطلب؟ امام صاحب ظہر کی فرض پڑھ رہے ہیں اور مقتدی عصر کی فرض پڑھ رہے ہیں، تو اقتدا صحیح ہوگی؟ نہیں ہوگی. جو فرض نماز امام صاحب پڑھا رہے ہیں مقتدی وہی پڑھے. مقتدی کی فرض نماز کے علاوہ امام صاحب کی فرض نماز نہ ہو تو جا کے اقتدا صحیح ہوگی، ورنہ نہیں ہوگی. چلیے یہ سبق یہیں تک رہنے دیتے ہیں، پھر اگلے سبق میں پڑھیں گے انشاءاللہ تبارک و تعالی. دعائے خیر میں یاد. اللہ حافظ.